पठान का बाप पठान से बोला, बेटा तू शेर का पुत्र है और वो शेर मैं हूँ। बेटा बोला, अब्बा जान स्कूल में टीचर भी मुझे यही कहती है कि तू किसी जानवर की औलाद लगता है। पप्पू, अम्मी मैंने तौलिए से मुंह साफ किया, चेहरे पर चिकनाहट सी महसूस हो रही है। अम्मी, दुर फिटे मुंह तेरा, ओ तौलिया नहीं ओजरी साफ करके रखी सी, मर जाने। मैं यूं ही बैठा पानी में पत्थर फेंक रहा था, अंदर से एक डड्डू निकला और बोला, पानी विच आ तेरी सारी उदासी कड्डा, बेगैरता मेरी माशूक दा सिर पाड़ दिता ही। लैला ने मजनू को एक दरख्त के पीछे देखा और बोली, तुम मजनू हो ना? मजनू बोला, हाँ। फिर कुछ देर बाद उसे झाड़ियों में देखा तो बोली, तुम मजनू हो ना? वो बोला, हाँ। फिर कुछ देर बाद उसे दीवार के पीछे देखा और कहा, तुम मजनू हो ना? मजनू थक हार के बोला, लैला तेनू खुदा दा वास्ता है, मैनू पोटी करन दे। एक पठान लड़की के सामने मोटरसाइकिल से बहुत जोर से गिरा और शर्मिंदगी से फौरन ही खड़ा हो गया। लड़की, आपको चोट तो नहीं लगी? पठान बोला, नहीं बाजी, हम उतरते ही ऐसे हैं। पठान ने अपनी अम्मा के मोबाइल फोन की ब्राइटनेस 0 कर दी और कह रहा है कि आपके मोबाइल का बल्ब फ्यूज हो गया है, 500 रुपए दें, मोबाइल का बल्ब चेंज करवाना है। केमिस्ट्री टीचर ने केमिस्ट्री पढ़ाते हुए कहा कि H2O पानी का फार्मूला होता है और फिर एक पठान से पूछा, H2O प्लस H2O प्लस H2O किसका फार्मूला होगा? पठान बोला, सैलाब का। पठान ने पहली बार रोजा रख लिया, दोपहर ही में निढाल हो गया। FM पर कॉल कर दी, होस्ट बोली, जी कॉलर आप क्या सुनना पसंद करेंगे? पठान बोला, बाजी हमको बस मगरब का अजान सुना दो। एक दोस्त ने दूसरे दोस्त से पूछा, यार कल तू इतना दुखी क्यों था? दूसरा दोस्त बोला, हाँ यार कल मेरी बीवी 25,000 की साड़ी लेकर आई है। पहला दोस्त, तो तू आज इतना खुश क्यों नजर आ रहा है? दूसरा दोस्त बोला, क्योंकि आज वो साड़ी तेरी बीवी को दिखाने चली गई है। एक पठान पहली दफा सऊदी अरब गया, टैक्सी में बैठा तो जब मंजिल पर पहुंचने वाला था तो बहुत परेशान हो गया कि अरबी में टैक्सी रोकने को क्या कहते हैं। बहुत ज्यादा सोचने के बाद ड्राइवर के कंधे पर हाथ रखकर पठान बोला, सदकल्लाहुल अज़ीम। एक पठान भाई बाल कटवा कर घर आया तो बीवी ने पूछा, खान साहब बाल इतने छोटे क्यों करवा दिए हैं? पठान बोला, कोचा उसके पास बकाया नहीं था, मैंने कहा 20 रुपए के और काट दो। 3 पठान दोस्त कहीं जा रहे थे, पुलिस वाले ने हाथ का इशारा देकर रोका। इधर से पठान ने भी हाथ का इशारा किया और बोला, ना बाजी असी पहले ही तेनू किथे बिठावांगे। एक मौलवी फिल्म देख रहा था, एक आदमी ने कहा, मौलवी साहब आप तो कह रहे थे कि आप फिल्म नहीं देखते, फिल्म देखने वाला दोज़ख में जाएगा। मौलवी बोला, हाँ मैंने सही कहा था, इसलिए मैं इस फिल्म को नफरत की निगाह से देख रहा हूँ। एक औरत ने हिरनी का गोश्त पकाया मगर अपने बच्चों को इसका नाम नहीं बताया कि ये किस चीज का गोश्त है, लेकिन एक इशारा दिया और बोली, ये वो है जो तुम्हारे पापा मुझे प्यार से कहते हैं। अचानक एक बच्चा जोर से बोला, ओए ना खाओ, खोती पकी है खोती। शोहर, मैं तुम्हारी रोज रोज की फरमाइशों से तंग आ गया हूँ, इसलिए मैं खुदकुशी करने जा रहा हूँ। बीवी अफसुर्दा होकर बोली, मुझे 2-3 सफेद सूट तो दिला दें, इद्दत के दिनों में मैं क्या पहनूंगी। पठान ने वकील को थप्पड़ मारा तो केस अदालत तक पहुंच गया। वकील, जज साहब इसने मुझे थप्पड़ मारा है। जज, क्या ये सच कह रहा है? पठान बोला, जी जज साहब ये सच कह रहा है, मैंने इसको थप्पड़ मारा है। जज बोला, चलो तुम फिर इसे 500 रुपये जुर्माना अदा करो। पठान उठा और जज को भी थप्पड़ मार दिया और 1000 रुपये देते हुए बोला, माजरत जज साहब मेरे पास खुले नहीं थे, आप दोनों आधे आधे कर लेना। शोहर मरते वक्त अपनी बीवी से, सकीना वो जो तुम्हारी अलमारी से सोने का सेट चोरी हुआ था वो मैंने ही चुराया था। बीवी रोते हुए, आप ऐसी बातें ना करें। शोहर, और जो तुम्हारे भाई ने 1 लाख रुपए तुम्हारे पास अमानत रखवाए थे वो भी मैंने ही चुराए थे। बीवी रोते हुए, अब बस भी करें, ऐसी बातें ना करें। शोहर, और जो तुम्हारी कमेटी के पैसे थे वो भी मैंने ही चुराए थे। सकीना,
کوئی بات نہیں، آپ کو زہر بھی میں نے ہی دیا ہے۔ ایک پٹھان نے اپنے بچے کا نام امریکہ رکھ لیا۔ لوگوں نے حیرانگی سے پوچھا، خان صاحب امریکہ ہمارا دشمن ہے اور آپ نے اپنے بچے کا نام ہی امریکہ رکھ دیا؟ پٹھان جوش سے بولا، ہم دنیا کو بتانا چاہتے ہیں کہ ہم امریکہ کا باپ ہے۔ ایک عورت رنگ گورا کرنے والی کریم لے آئی۔ ہفتے بعد ایک ولیمے میں گئی تو کسی نے پوچھا، بہت گوری چٹی ہو، کیا لگاتی ہو؟ اس نے کہا، 5 وقت کی نماز پڑھتی ہوں، اس لیے چہرے پر نور آ رہا ہے۔ ساتھ بیٹھی عورت نے کہا، نفل بھی شروع کرو تاکہ گردن بھی سفید ہو سکے۔ امریکہ نے چور پکڑنے والی مشین تیار کی۔ امریکہ میں 30 منٹ میں 5 چور پکڑے، افغانستان میں 30 منٹ میں 10 چور پکڑے، انڈیا میں 30 منٹ میں 60 چور پکڑے اور پاکستان میں 15 منٹ میں مشین ہی چوری ہو گئی۔ بابا جی نے رانے کو نصیحت کرتے ہوئے کہا، بیٹا رانا، ایک بات پوری زندگی نہ بھولنا۔ رانا بولا، وہ کون سی بات ہے بابا جی؟ بابا جی بولے، پتر جرابیں ہمیشہ دھو کر پہننا، کہیں یہ نہ ہو کہ کامیابی تمہارے قدم چومنے آئے اور تمہارے پاؤں سونگ کر فوت ہو جائے۔ کل ایک پٹھان محلے سے منہ سر لپیٹ کر گزر رہا تھا۔ لوگوں نے بچوں کا اغوا کار سمجھ کر اس کی خوب پٹائی کر دی اور بعد میں پتہ چلا کہ وہ بیچارہ شادی کے لیے فیشل کروا کر آ رہا تھا۔ ایک پٹھان بہت کمزور تھا۔ ایک دن لڑکی والے پٹھان کو دیکھنے آئے تو لڑکی کے بھائی نے پٹھان کو دیکھا اور کھڑا ہو کر بولا، ہم نے تو دیکھ لیا ہے، اب اس بیچارے کو کسی اچھے سے ڈاکٹر کو دکھا لو۔ ایک آدمی نے آئی فون 7 لیا، اس کو جیب میں رکھ کر کہیں جا رہا تھا۔ اچانک پاؤں پھسلا اور وہ گر گیا اور کچھ ٹوٹنے کی آواز آئی۔ آدمی بولا، یا اللہ، ہڈی ہی ٹوٹی ہو۔ ایک مچھر لڑکی کی گال سے اڑ کر مولوی کی لسی میں جا گرا۔ مولوی نے غصے سے مچھر کو باہر نکالا اور بولا، کنجرا مزے ہوتے تے غسل ایتھے۔ پاکستانی پولیس موٹر سائیکل والا، سر جی میرے کاغذات تو پورے ہیں، پھر چلان کیوں کاٹا؟ پولیس والا، سونیاں ڈبل سواری کھل گئی ہے تے تو کلا ہی جا رہے ہیں۔ ایک پٹھان کو اتنی زور سے چھینک آئی کہ اس کی پتلون اتر گئی۔ پٹھان مسکرا کر بولا، یار آج تو یاد کرنے والے نے حد ہی کر دی۔ رانا نماز پڑھ رہا تھا۔ ایک آدمی دوسرے آدمی کو بتا رہا تھا کہ رانا بڑا نمازی اور پرہیزگار آدمی ہے۔ رانا نماز توڑ کر بولا، اس کو بتاؤ میں نے حج بھی کیا ہوا ہے۔